अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज दरअसल पाकिस्तान की मईशत के हवाले से 3-4 इंतहाई अहम ख़बरें हैं और वो ख़बरें डिस्कस करना बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि IMF की जानिब से पाकिस्तान की मईशत से मुतल्लिक़ इंतहाई अहम रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है। और हैरान कुन तौर पर आपको बताएँगे कि IMF ने मौजूदा हुकूमत की जो माशी पॉलिसियाँ हैं, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उसके ऊपर अदम इत्मीनान का इज़हार किया है। और जो निगरान हुकूमत, साबिक़ निगरान हुकूमत पाकिस्तान में रही है, जिसके वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ थे और वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर शमशाद अख्तर थी, उनकी माशी पॉलिसियों की तारीफ़ की है। ये माजरा क्या है, इस पर बात करेंगे। लेकिन अभी आपको बताते हैं कि बहुत ही धमाका खेज़ ख़बर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैज़ाबाद धरने से मुताल्लिक़ अपना हुक्मनामा जारी किया है। और इस हुक्मनामे में जो फैज़ाबाद धरने से मुताल्लिक़ रिपोर्ट पेश की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसको उड़ा कर रख दिया गया है। और दो इंतहाई अहम शख्सियात जो हैं, जिनसे मुताल्लिक़ इस रिपोर्ट में कुछ बातें लिखी गई हैं, उससे मुताल्लिक़ भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने हुक्मनामे में खुलकर बात की है। तो जो पहले शख्स हैं वो है जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने हुक्म में लिखा है कि फैज़ाबाद धरना कमीशन की जो रिपोर्ट है, इंक्वायरी रिपोर्ट, उसमें जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को क्लीन चिट देने की कोशिश की गई है। फिर जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ने एक तरदीदी बयान जारी किया था और इन फैज़ाबाद धरना की जो इंक्वायरी कमीशन है, जो अरकान थे, उन्होंने सिर्फ उस तरदीदी बयान के ऊपर इत्तफ़ाक़ किया है। फैज़ हमीद से कोई बयान हल्फ़ी नहीं लिया गया। इसके साथ साथ राना सनाउल्लाह को फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन के अरकान ने कसूरवार ठहराने की कोशिश की है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बज़ाहिर ये कह रहा है कि धरना कमीशन को, फैज़ाबाद धरना का जो कमीशन है, इसको चाहिए था कि एक वाज़ेह तौर पर रिपोर्ट पेश करके किसी एक शख्स की जो एक शख्स से मुताल्लिक़ एतराज़ात थे वो दूर करने की कोशिश करते और साथ ही साथ ये भी बताते कि फैज़ाबाद धरना किस तरह हुआ था, कोई उसका तजावीज़ सामने आती, कोई और उसका वे फारवर्ड सामने आता। तो फैज़ाबाद धरना की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है, उसको तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पर उड़ा कर रख दिया है। अब आते हैं पाकिस्तान की मईशत के हवाले से कुछ ख़बरें आ रही हैं। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने एक इजलास भी यहाँ इस्लामाबाद में बुलाया है और इस इजलास में उन्होंने कुछ वाज़ेह अहकामात जारी किए हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की बरामदात को बढ़ाने के लिए वो हर महीने में 2 इजलास करेंगे और देखेंगे कि पाकिस्तान की बरामदात बढ़ रही हैं या फिर नहीं बढ़ रही। लेकिन अभी तक निगरान हुकूमत के दौर में जो बरामदात बढ़ी थी, जितने फ़ीसद बढ़ी थी, उसका मुकाबला अभी मौजूदा दौर हुकूमत में नहीं हो सका। निगरान हुकूमत में जो 8-9 महीने थे, उसके दौरान पाकिस्तान की बरामदात जो पहले -9% तक गिर गई थी, उनको निगरान हुकूमत के दौर में 9% तक बढ़ा दिया गया था। जो तिजारती खसारा था वो मुसलसल कम हो रहा था और जो पाकिस्तान की बरामदात थी वो माहाना बुनियादों पर और फिर सालाना बुनियादों पर बढ़ रही थी। ख़ास तौर पर जो चीन के साथ पाकिस्तान की एक्सपोर्ट थी, वो 8 महीने में उसमें 40% के करीब इजाफा रिकॉर्ड किया गया था। इसी तरह सऊदी अरब और जो दीगर ममालिक हैं, उनको भी पाकिस्तान की बरामदात बढ़ रही थी। अब पाकिस्तान का जो बरामदी शोबा है वो सिर्फ और सिर्फ ये कह रहा है कि अगर पाकिस्तान की बरामदात बढ़ानी है तो फिर जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है, जो सारी की सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, उसको फिर हुकूमत पाकिस्तान 9 सेंट के ऊपर बिजली फराहम करे। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान किसी भी सूरत में ये मुतालबा मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि IMF की जो शराइत हैं वो इस वक्त इंतहाई सख्त हैं। और अब जो IMF का नया प्रोग्राम आ रहा है, उसमें भी IMF ये कह रहा है कि किसी शोबे को सब्सिडी नहीं देनी चाहिए। हालांकि ये जो एक्सपोर्ट सेक्टर है या फिर पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज़ हैं, इसके लिए जो इंडस्ट्रियल टैरिफ है, ये खत्ते के दीगर ममालिक की निस्बत इंतहाई ज़्यादा है। किसी भी जगह पर आपको इंडिया में भारत, हिंदुस्तान, वियतनाम, बांग्लादेश और जो इर्द गिर्द के ममालिक हैं, वहाँ पर बिजली 6-7 सेंट में मिल रही है। लेकिन पाकिस्तान में 9 सेंट पर भी हुकूमत देने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि जो सनतों का बिल आ रहा है वो कोई 20 सेंट तक पहुँच चुका है। तकरीबन 70 रुपये फ़ी यूनिट तक लोगों को बिजली
دی جا رہی ہے، کیونکہ کیپیسٹی چارجز بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں، حکومت پاکستان نے وہ ادا کرنے ہیں۔ تو حکومت پاکستان کے پاس ابھی کوئی پاکستان کی برآمدات کو بڑھانے کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے۔ اور آپ کو یہاں پر یہ بھی بتائیں کہ آپ کو وزارت خزانہ میں ایک اور وزیر مملکت برائے خزانہ جو ہیں وہ آ رہے ہیں، علی پرویز ملک، جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سے ان کا تعلق ہے، اور مریم نواز شریف نے جو سیٹ چھوڑی تھی حلقہ N 119 سے، اس نشست پر علی پرویز ملک کامیاب ہو کر آئے ہیں اور ان کو وزیر مملکت برائے خزانہ کا قلمدان سونپا جا رہا ہے۔ اگرچہ ابھی اس کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، لیکن وہ بہت جلد جو ہے وزیر مملکت برائے خزانہ کا عہدہ سنبھال لیں گے۔ تو اس طرح مریم نواز کے انتہائی قریب سمجھے جاتے ہیں علی پرویز ملک، شہباز شریف کے بھی قریب سمجھے جاتے ہیں، وہ اب وزارت خزانہ میں بیٹھیں گے اور دیکھیں گے کہ نون لیگ کی پالیسی کو کس طرح آگے لے کر چلنا ہے۔ تو بات ہو رہی تھی ناظرین کہ نگراں دور حکومت کی جو پالیسی تھی، معاشی پالیسی تھی، اس کے اوپر IMF کا بیان آیا ہے، اور IMF یہ کہہ رہا ہے کہ نگراں دور میں سابق جو وزیر خزانہ تھیں، وزیر تجارت تھے اور وزیر اعظم تھے، انہوں نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا، بلکہ ایسے اقدامات کیے جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اب بحال ہونا شروع ہوئی ہے۔ خاص طور پر نگراں دور کے حکومت کے جو اقدامات تھے اس کی تعریف کرتے ہوئے IMF کا یہ کہنا ہے کہ نگراں حکومت نے قرضوں میں کمی کے لیے اقدامات کیے، FPR میں ڈیجیٹلائزیشن کا پروگرام شروع کیا، آٹومیشن کا پروگرام شروع کیا، اصلاحات شروع کی، اور پھر پرائمری سرپلس رکھنے کے لیے سخت اقدامات بھی کیے۔ نگراں دور میں بجلی اور گیس کی قیمتوں کو بھی بروقت طور پر بڑھایا گیا ہے۔ تو یہ ایسی پالیسیز ہیں کہ IMF یہ کہتا ہے کہ اگر موجودہ حکومت پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا چاہتی ہے تو پھر جو سابق نگراں دور میں معاشی پالیسی تھی اسی کو لے کر آگے چلے، لیکن افسوسناک طور پر ابھی تک موجودہ حکومت کی جانب سے کوئی معاشی پالیسی سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ ان کے پاس کوئی معاشی پالیسی ہے ہی نہیں۔ نہ تو برآمدات کو بڑھانے کے لیے ابھی تک کوئی پالیسی دی گئی ہے، اور نہ ہی پاکستان کے اگلے 4-5 سال کا معاشی پلان حکومت پاکستان نے، نون لیگ کی حکومت نے ابھی تک تیار کیا ہے۔ اب پنجاب میں جو صورتحال ہے، اس کی گندم کی جو صورتحال ہے اس کی اصل کہانی بھی اب سامنے آ گئی ہے، اور پنجاب حکومت یہ کہہ رہی ہے نہ تو ہم اس سال کسانوں سے گندم خریدیں گے اور نہ ہی اگلے سال کسانوں سے گندم خریدیں گے، کیونکہ ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں۔ اور جو محکمہ خوراک ہے پنجاب، وہ تقریباً 400 ارب روپے کا اس وقت مقروض ہو چکا ہے۔ محکمہ خوراک کے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، اس لیے جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اب وہ ہر وقت ہر سال کسانوں سے گندم خریدے گا، جو مارکیٹ ریٹ ہوگی، جو بھی ریٹ ہوگا اس کے اوپر گندم خریدی جائے گی۔ جیسے کہ اب سرکاری نرخ جو ہے وہ 3900 روپے ہے، لیکن حکومت پنجاب کاشتکاروں سے، کسانوں سے 3000 روپے میں بھی 2500 میں گندم کی خریداری نہیں کر پا رہی۔ رانا تنویر اس کے اوپر مسلسل بیان بازی کر رہے ہیں کہ پاسکو گندم خریدے گی، اتنا باردانہ جس کے پاس کوئی 1 ایکڑ ہے اس کو 8 بورے صرف باردانے کی دی جائے گی۔ تو یہ نہ تو پنجاب حکومت کے پاس اس وقت پالیسی ہے معیشت کی، اور نہ ہی کوئی وفاقی حکومت کے پاس ایسی پالیسی سامنے آ رہی ہے کہ جس میں وہ کم از کم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ اگلے 1 سال 2 سال کے دوران حکومت پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے آخر کرنا کیا چاہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو IMF ہے وہ موجودہ حکومت کی پالیسیوں سے متعلق اتنا خوش نہیں ہے جتنا کہ وہ سابق نگراں دور حکومت کے دور میں جو معاشی پالیسیاں تھیں اس کی تعریف کر رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔